করছি, এতটা একটা ভালোবাসা হয়ে গেছে আপনাদের সঙ্গে। বলেন আলহামদুলিল্লাহ। दरूद पाक पर सल्लल्लाहु अलैहि हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजरात मोहतरम, मुझसे पेशतर आप एक बेहतरीन मुदल्लल तकरीर बांग्ला ज़बान में समात कर रहे थे। हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती अबुल कलाम आज़ाद। ये एक मुदर्रिस की तकरीर होती है जहाँ तहकीक की झलकें नजर आती है। बिला तमसील मैंने जिस आयत करीमा को तिलावत करने का शर्फ हासिल किया है, चंद बातें मैं आपके सामने रखूं। अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, वला तहिनु वला तहज़नु व अंतुमुल आलौना इन कुंतुम मोमिनीन। इस आयत करीमा का सीधा और सादा माना ये होता है कि तुम अपनी हिम्मतें ना हारो और अब गमजदा ना हो। व अंतुमुल आलौना इन कुंतुम मोमिनीन, कि मुसलमान सबसे बुलंद बाला कौम है अगर वो मोमिन है। मुसलमान सबसे इज्जत वाला है अगर उसका ईमान पुख्ता है। अल्लाहु अकबर कबीरा। इस आयत करीमा की शान नुज़ूल को आप देखें। जंगे ओहद के मौके पर जब मुसलमानों को ज़ाहिरी शिकस्त हो गई, मुसलमान जंग से हार गए, तो मुसलमान गमज़दा हो गए, मुसलमान अपनी हिम्मत हार डाले, तो रब ने कुरान में कहा व अंतुमुल आलौना इन कुंतुम मोमिनीन, कि मुसलमानों तुम सबसे बुलंदो बाला हो, तुम सबसे बावकार हो। मुसलमान सबसे बाइज्जत है, मुसलमान सबसे बावकार है, मुसलमान सबसे बुलंदो बाला कौम है अगर वो मुसलमान है, अगर उसका ईमान पुख्ता है। आप कहेंगे मुफ्ती साहब किबला, आप तो कहते हैं कि रब का कुरान कहता है व अंतुमुल आलौना इन कुंतुम मोमिनीन, कि मुसलमान सबसे इज्जत वाला है, मुसलमान सबसे बावकार है, मुसलमान सबसे अजमत वाला है। लेकिन आज हमारी इज्जतें कहीं नहीं है, आज हमारी अजमतें कहीं नहीं है, आज हमारा वकार कहीं नहीं है। आप अफगानिस्तान का जायजा लो, आप लीबिया का जायजा लो, आप सीरिया का मुताला करो, मौजूदा वक्त में फिलिस्तीन का मुताला करो, आप हिंदुस्तान की सरजमीन को ले लो। आज मुसलमानों की नौजवानों की जिंदगियां सलाखों के पीछे कट रही है। आज मुसलमान की माँ और बेटी की इज्जतें महफूज नहीं है। आज मुसलमान के मदरसे और मसाजिदों में बुलडोजर चलाया जा रहा है। आज मुसलमान मारे और काटे जा रहे हैं। रब का कुरान कहता है वह अंतुमुल आलौना इन कुंतुम मोमिनीन, कि मुसलमान इज्जत वाला है, मुसलमान वकार वाला है, मुसलमान अजमत वाला है। ए रब्बे कायनात, हमारी इज्जतें कहीं नहीं है, हमारी अजमतें कहीं नहीं है। हमारी मस्जिदों में बुलडोजर चलाया जा रहा है, हम मारे और काटे जा रहे हैं। आज इसकी वजह क्या है? इसका रीजन क्या है? इसकी वजह सिर्फ ये है कि आज हमने अल्लाह और अल्लाह के रसूल की बताई हुई बातों पर अमल करना छोड़ दिया है। आज हमने तरीका मुस्तफा को, तरीका मुस्तफा पर चलना छोड़ दिया है। आज हमारा नौजवानों का हाल ये है, आज हम कलमा नबी का पढ़ते हैं लेकिन हमारा अमल नबी के तरीके पर नहीं है। हम कलमा नबी का पढ़ते हैं लेकिन उसी जबान से झूठ बोलते हैं। कलमा मुस्तफा जाने रहमत का पढ़ते हैं लेकिन उसी जबान से कीमत करते हैं। कलमा नबी का पढ़ते हैं लेकिन छोटे भाई की जमीन को हड़पते हैं। कलमा नबी का पढ़ते हैं लेकिन गरीब को सताते हैं। कलमा नबी का पढ़ते हैं लेकिन बीबी को सताते हैं। आज हम अपने आप को मुसलमान कहलाते हैं लेकिन मुसलमानों जैसा हमारे अंदर कोई अमल नहीं है। आज मैं आपको बता दूं, एक फैशन बन गया है। आज हमारे नौजवानों में एक ट्रेंडिंग चल गई है। हमारा नौजवान समझता है कि अजमेर जाकर के 5000 का चादर चढ़ा देना, बगदाद जाकर के 5000 का चादर चढ़ा देना, बरेली शरीफ जाकर के 5000 का चादर चढ़ा देना, यही कामयाबी की दलील है। गाजीपुर के कशीर मुसलमानों सुनो सुनो, पूरी भरपूर जिम्मेदारी के साथ और चैलेंज के साथ कह रहा हूँ, अगर तुम्हारे माँ बाप घर में बूढ़े हैं और तुम्हारे बाप को दवाई की जरूरत है, तुम्हारी माँ की साड़ी फट रही है और तुम बगदाद जाकर के 10,000 का चादर चढ़ाते हो, तो तुम्हारा अजमेर जाना कबूल नहीं। इसलिए कि गरीब नवाज का मिशन ये नहीं कि तुम्हारे बाप को घर में दवाई की जरूरत हो, तुम्हारी माँ की साड़ी फट रही हो और तुम अजमेर जाकर चादर चढ़ाओ, बल्कि गरीब नवाज का मिशन ये है, अगर पूरे माँ बाप घर में है तो उन्हें राजी करके अल्लाह और अल्लाह के रसूल को राजी। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, शरीयत मुस्तफा, शरीयत मुस्तफा, सिलसिलाए फसी, सिलसिलाए फसी, हैद मौलाना गुलाम मुस्तफा मिर्जा साहब क़िबला, नारे तकबीर, नारे रिसालत। हजरात मोहतरम, जंगे बद्र का वाकया मैं आपको सुनाता चलूं।
جنگ بدر میں ایک طرف صرف 313 صحابہ کرام اور ان کے بالمقابل لڑنے کے لیے ہزاروں کی تعداد میں کفار و مشرکین ہے، جن کے پاس لڑنے کے لیے ہتھیار ہے، جن کے پاس وار کرنے کے لیے تیر ہے، جن کے پاس مارنے کے لیے جنگ کے آلات ہے، جنگ کے ساز و سامان ہے، جن کے پاس کھانے کے لیے دانا ہے، جن کے پاس پینے کے لیے پانی ہے، ایک طرف ان کے بالمقابل صرف 300 مسلمان نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ 300 جانثار صحابی، وہ بھوکے صحابی، وہ پیاسے صحابی، جن کے پاس نہ لڑنے کے لیے ہتھیار ہے، جن کے پاس نہ تلوار اور نیزے اور بھالے ہے، جن کے پاس نہ کھانے کو اناج ہے، جن کے پاس نہ پینے کو پانی ہے، لیکن وہ مصطفیٰ کا 300 جانثار، لیکن وہ نبی کے نام پر چل جینے اور مرنے والے وہ 300 صحابہ جنگ بدر کے میدان میں پہنچ جاتے ہیں۔ جب میرے اور آپ کے نبی نے ان 300 صحابہ کو کہا، اے میرے صحابہ، آج جنگ بدر میں تمہیں لڑنا ہے اور پرچم اسلام کو بچانا ہے، اسلام کی حفاظت کرنا ہے، تو ان 300 صحابہ نے نبی پاک کو یہ نہیں کہا کہ ہمارے ساتھ لڑنے کے لیے ہزاروں کی تعداد میں کفار و مشرکین ہے، ہم تو صرف 300 ہے، ہمارے پاس لڑنے کے لیے نہ ہتھیار ہے، ہمارے پاس مارنے کے لیے نہ تلوار ہے، ہم کس سے لڑیں گے؟ وہ نبی کا 300 جانثار صحابی وہ یہ نہیں کہتا ہے، بلکہ وہ یہ کہتا ہے، یا رسول اللہ، اگر آپ دین کے لیے بلاتے ہیں، یا رسول اللہ، ہماری جان، ہمارا مال، ہماری اولاد سب نام محمد پہ قربان، ہمارا جینا ہمارا مرنا سب نام محمد پہ قربان ہے۔ الحاصل وہ 300 صحابہ کرام جنگ بدر کے میدان میں پہنچ جاتے ہیں، رات کا وقت ہو جاتا ہے، رات کے وقت میں ایک طرف ہزاروں کی تعداد میں کفار و مشرکین، جن کے پاس لڑنے کے لیے تیر ہے، جن کے پاس مارنے کے لیے تلوار ہے، کھانے کے لیے اناج ہے، پینے کے لیے پانی ہے، وہ شراب کے نشے میں دھند ہو جاتے ہیں، اس خام خیالی میں ڈوب جاتے ہیں، ارے کل صبح جب جنگ بدر کے میدان میں آمنا سامنا ہوگا، ہم تو ہزاروں کی تعداد میں ہیں، ہمارے پاس آساد و سامان ہے، ہم تو جیتیں گے ہی جیتیں گے، ہماری کامیابی پکی ہے، وہ شراب کے نشے میں دھند ہو جاتے ہیں۔ ادھر 313 صحابہ نبی کا جانثار، نبی کے جان پہ اپنے نام کو قربان کرنے والا وہ 313 صحابہ کرام رات میں اپنے مصلے کو بچھا کر کے رب کی بارگاہ میں سجدہ کرنے لگتے ہیں اور اللہ کی بارگاہ میں دعا کرنے لگتے ہیں۔ چند کھجوریں ہیں، وہ کھجوریں کھا کر کے روزے رکھ لیتے ہیں، کیونکہ 17 رمضان المبارک کا وقت ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ میں نے دیکھا کہ جب رات کی تیسری پہر ہو گئی، جب رات کا تیسرا وقت ہو گیا، جب جنگ بدر کی میدان میں پہنچے تو رات کی تیسری پہر ہوتی ہے، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ میں نے اپنے ماتھے کی نگاہوں سے دیکھا، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ آپ کے اور ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مصلے کو بچھا کر کے رات کی تیسری پہر میں اٹھ کر کے رب کی بارگاہ میں دعا کرنے لگے۔ کون مصطفیٰ رو رہے ہیں؟ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم مصلے میں اپنے سر کو رکھ کر کے نورانی پیشانی کو رکھ کے رب کی بارگاہ میں دعا کر رہے ہیں، گریہ وزاری کر رہے ہیں۔ اے رب کائنات، اے اللہ، اے پروردگار، تو حکم الحاکمین ہے، اے مولا، یہ میرے تبلیغ کی کمائی، یہ 313 مولا کریم، ان 313 صحابہ کو مولا میں جنگ بدر کی میدان میں لے آیا ہوں۔ مولا اگر یہ 313 شہید ہو گئے تو صبح قیامت تک تیرا نام لینے والا کوئی بچے گا نہیں، مولا تیرے کلمے کا اعلان کرنے والا کوئی بچے گا نہیں۔ میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں، آپ گھبرائے نہیں، میں اپنی بات کو ختم کرنے کے جانب ہوں۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم رو رو کر کے اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے اللہ کے حبیب سے ارشاد فرمایا، یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، فدا کا امی و ابی، یا رسول اللہ، آپ اپنے سر مبارک کو، آپ اپنے سر انور کو اٹھا لیجئے، انشاءاللہ کامیابی ہماری ہوگی، اللہ ہماری ضرور مدد فرمائے گا۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم رونے لگے۔ الحاصل جب جنگ بدر کا واقعہ پیش آتا ہے، صبح جنگ بدر کا میدان میں آمنا سامنا ہوتا ہے تو تاریخ گواہ ہے، علماء کرام نے لکھا ہے وہ 313 صحابہ کرام، وہ بھوکے صحابہ، وہ
प्यासे सहाबा, वो निहत्ते सहाबा, लेकिन नबी के इश्क को लेकर जब जंगे बद्र के मैदान में उतरते हैं, जब जंगे बद्र के मैदान में उतरते हैं तो तारीख गवाह है, वो निहत्ते भूखे प्यासे सहाबाए किराम हजारों की तादाद में कुफार मुशरिकीन को गाजर मूली की तरह काट करके परचम इस्लाम को बुलंद कर देता है। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मद। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, अज़मत मुस्तफा शहीद बदर, नारे तकबीर, नारे रिसालत। मैं अपनी बात को यहीं से खत्म करता हूँ क्योंकि वक्त अच्छा खासा हो गया है और हमारे और आपके बुलाए हुए मेहमान